Assalamu alaikum students, welcome to my YouTube channel Let's Learn Physics. आज के इस लेक्चर में हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है लॉज ऑफ मोशन। तो इससे पहले हमने पढ़ा वन डायमेंशनल मोशन पढ़ी हमने और पढ़ी हमने टू डायमेंशनल मोशन। तो इन दो चैप्टर्स में हमने क्या पढ़ा था, एक तो पढ़ा था हमने मोशन के बारे में और इक्वेशंस ऑफ मोशन के बारे में। हमारे पास तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन है। पहली इक्वेशन है v इक्वल टू यू प्लस ए टी, दूसरी इक्वेशन है s इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वेयर, और तीसरी इक्वेशन है हमारे पास v स्क्वेयर माइनस यू स्क्वेयर इज इक्वल टू ट्वाइस ए एस। तो इन दो चैप्टर्स में हमने किसके बारे में पढ़ा, मोशन के बारे में और इक्वेशंस ऑफ मोशन। जो इक्वेशंस ऑफ मोशन है ये कहाँ हम इस्तेमाल करते हैं, कहाँ हम यूज करते हैं ये, और किस के लिए हम यूज करते हैं ये, हम कहाँ पे यूज करते हैं जब हमें निकालनी होगी क्या, डिस्प्लेसमेंट निकालना होगा, या फॉर एग्जांपल इनिशियल वेलोसिटी निकालनी होगी, हमें फाइनल वेलोसिटी निकालनी होगी, एक्सेलरेशन निकालनी होगी, तब हम यही तीन इक्वेशंस ज्यादातर इस्तेमाल या यूज करते हैं। तो इन दो चैप्टर्स में हमने खाली पढ़ा है हमने मोशन के बारे में, लेकिन हमने वहां पे कॉज ऑफ मोशन नहीं पढ़ा था। तो जो ये लॉज ऑफ मोशन है इसमें हम पढ़ेंगे कॉज ऑफ मोशन के बारे में। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बॉडी मोशन में है तो कॉज क्या है इस मोशन का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बॉडी ये ग्राउंड पे है और ये है रेस्ट में, और आफ्टर सम टाइम ये क्या है, ये है मोशन में, ये है मोशन है, तो हम यहाँ पे यही पढ़ेंगे कि ये एक्सटर्नल एजेंट क्या था जिसने इस बॉडी को मोशन में लाया, ठीक है। तो यही हम पढ़ेंगे यहाँ पे कॉज ऑफ मोशन। अगर कोई भी बॉडी मोशन में है तो ये मोशन में कैसे आई, ये मोशन में कैसे, खुद ब खुद तो मोशन में नहीं आएगी, तो इसको मोशन में लाने के लिए हमें कोई एक्सटर्नल एजेंट चाहिए जो इस बॉडी को मोशन में लाएगा। तो हम यहाँ पे पढ़ेंगे इसी कॉज ऑफ मोशन के बारे में। तो इससे पहले आपने दो टर्म्स सुनी होंगी, एक तो मास और दूसरी क्वांटिटी जो है वो है फोर्स। एक क्वांटिटी है मास और दूसरी क्वांटिटी है फोर्स। जो ये क्वांटिटीज हैं इनको साइंटिफिकली डिफाइन किया किसने, सर इसाक न्यूटन। सर इसाक न्यूटन एक फिजिस्ट थे, या हम कहेंगे साइंटिस्ट थे, जिसने मास और फोर्स को डिफाइन किया साइंटिफिकली, ठीक है। इससे पहले इनको साइंटिफिकली डिफाइन नहीं किया गया था। तो पहले इसने क्या किया, इन्हीं को यूज करके, फोर्स और मास को यूज करके न्यूटन ने तीन लॉज ऑफ मोशन दिए, थ्री लॉज ऑफ मोशन, जिनको हम कहते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, जो इस चैप्टर का टाइटल है, लॉज ऑफ मोशन। तो यही मास का कॉन्सेप्ट और फोर्स का कॉन्सेप्ट यूज करके सर इसाक न्यूटन ने तीन लॉज ऑफ मोशन फॉर्मुलेट किए, ठीक है। तो सर इसाक न्यूटन ने क्या कहा, इसने कहा अगर फॉर एग्जाम्पल कोई बॉडी है, ठीक है, ये मोशन में है, ठीक है, ये है मोशन में, तो इस जो ये मोशन है इसके लिए कौन कौन से फैक्टर्स हैं, इसके लिए कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो इस मोशन को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो सर इसाक न्यूटन ने कहा जो मास और फोर्स है, ये दो फैक्टर्स हैं, दीज आर द टू फैक्टर्स विच इफेक्ट द मोशन ऑफ ए बॉडी। तो सर इसाक न्यूटन ने क्या कहा, मास और फोर्स ये दो ऐसे फैक्टर्स हैं जो क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं मोशन ऑफ ए बॉडी या मोशन ऑफ ए पार्टिकल, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, हम फोर्स को डिफाइन करेंगे। आपने डेली लाइफ में देखा होगा, फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल ये टेबल है, ठीक है, ये टेबल है या कोई भी हॉरिजॉन्टल सरफेस है, इस पे हमने कोई भी ऑब्जेक्ट रखा। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे रखी बुक एक, ठीक है, हमने एक टेबल पे रखी एक बुक, और हम क्या करते हैं, हम 2 दिन के लिए इस बुक को वहीं पे रखते हैं, 2 दिन के लिए हम इस बुक को वहीं पे रखते हैं। तो 2 दिन के बाद हमने देखा तो ये बुक जो थी ये इसी जगह पे जहां पे हमने 2 दिन पहले इसको रखा था, ये बुक वहीं पे प्लेस्ड थी, ठीक है, ये मतलब मोशन में नहीं आई थी। तो ये बुक जो है ये उसी जगह थी जिस जगह पे हमने रखी थी। इसी तरह एक और एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल ये कोई प्ले ग्राउंड है और हमने रखी कोई बॉल, यहाँ पे ग्राउंड में रखी हमने कोई बॉल, फॉर एग्जाम्पल फुटबॉल रखी हमने ग्राउंड में। तो हमने कुछ टाइम के बाद देखा ये बॉल वहीं पे थी जहां पे हमने रखा था इसको, ये बॉल वहीं पे प्लेस्ड थी, ठीक है।
تو ہم نے دیکھا یہ نہ یہ بال اور نہ ہی یہ بک موشن میں آئی تھی، دونوں کیا تھے، ریسٹ پہ تھے، ٹھیک ہے. تو ہم یہاں پہ کیا مطلب یہ کہہ سکتے ہیں، جب تک اس بک پہ یا اس بال پہ ایکسٹرنل ایجنٹ کام نہیں کرے گا. فار ایگزامپل جب تک، اگر فار ایگزامپل یہاں پہ بال ہے، جب تک اس پہ کوئی بھی ایکسٹرنل جو ایجنٹ ہے اس پہ پش نہیں کرے گا، تب تک یہ بال کیا رہے گی، وہیں پہ رہے گی، ٹھیک ہے. اور اسی طرح جب تک ہم اس بک کو یہاں پہ پش نہیں کریں گے یا پل نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، تب تک یہ بک کیا ہے، یہ بھی اسی پوزیشن میں رہیں گی، اسی اسٹیٹ میں رہے گی جس پوزیشن میں ہم نے اس کو رکھا تھا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں، جب تک ہم اس کو پش یا پل نہیں کریں گے ان دو کو، یا فار ایگزامپل بال کو جب تک ہم اس کو پش نہیں کریں گے تب تک یہ بال موشن میں نہیں آئے گی، ٹھیک ہے. تو جو یہ ایکسٹرنل ایجنٹ ہے اس کو ہم کہتے ہیں فورس. اور یہاں پہ بھی جو ہے فورس، جب تک ہم یہاں پہ اپلائی نہیں کریں گے تب تک نہ ہی یہ بک اپنی پوزیشن چینج کرے گی، نہ ہی یہ بال اپنی پوزیشن چینج کرے گی. جو ہم یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو ایکسٹرنل ایجنٹ ہے، اس ایکسٹرنل ایجنٹ کو ہم کہتے ہیں فورس. تو فورس کیا ہے، فورس از پش اور پل. جو کسی بھی آبجیکٹ کو یا کسی بھی باڈی کو موشن میں لاتا ہے، ٹھیک ہے. تو فورس کیا ہے، فورس از پش اور پل which brings a body in motion، ٹھیک ہے، جو کسی بھی باڈی کو موشن میں لاتا ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں فار ایگزامپل اب ہمارے پاس ایک آبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے. ہم نے کیا کیا، یہ گراؤنڈ ہے، ہم فار ایگزامپل کسی ہائٹ پہ ہیں، ٹھیک ہے. ارتھ سے ہم فار ایگزامپل ہائٹ ایج پہ ہیں، ٹھیک ہے، ہم کسی بلڈنگ پہ ہیں یا کسی ہائٹ پہ ہیں ہم. اور ہم نے کیا کیا، یہاں سے ہم نے کوئی آبجیکٹ ہم نے ڈراپ کیا، ہم نے یہاں پہ کوئی آبجیکٹ ڈراپ کیا، اور ہم نے کیا کیا، ہم نے اس پہ کوئی بھی فورس اپلائی نہیں کیا، ہم نے اس کو پش نہیں کیا. تو ہم نے کیا کیا، ہم نے خالی اس کو ریلیز کیا. تو اب یہاں پہ کیا ہوگا، یہاں پہ جو آبجیکٹ ہے یہ کیا ہوگا، یہ ڈراپ ہوگا ٹوورڈز ارتھ. تو یہ ہوگا ڈراپ ٹوورڈز ارتھ. یا ہم کہیں گے یہ آبجیکٹ جو ہے یہ آیا موشن میں، پہلے جو آبجیکٹ ہے یہ کیا تھا، پہلے یہ ریسٹ میں تھا. تو پھر کیا ہوا، پھر جب ہم نے اس کو ڈراپ کیا تو یہ آیا موشن میں، لیکن ہم نے اس پہ کوئی بھی فورس اپلائی نہیں کیا. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو آبجیکٹ ہے یہ ود آؤٹ فورس کس میں آیا، موشن میں آیا. تو یہاں پہ ہم نے فورس تو نہیں اپلائی کیا، تو یہاں پہ پھر موشن میں یہ کیسے آیا. جو کہ ہم نے ابھی کہا، فار ایگزامپل اگر کوئی بھی آبجیکٹ ہے اس کو موشن میں لانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم اس کو اپلائی کرتے ہیں ایکسٹرنل ایجنٹ، یا ہم کہیں گے فورس کریں گے اپلائی اس پہ، تب ہی یہ آئے گی یہ باڈی موشن میں. تو یہ باڈی پھر موشن میں کیسے آئی، اگر ہم نے اس کو خالی ریلیز کیا، پش ہم نے یا اس کو ہم نے فورس اپلائی نہیں کیا. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی ایک فورس ایگزرٹ ہوتا ہے اس باڈی پہ، یا یہاں پہ ایک فورس جو ہے اس فورس کو ہم بولتے ہیں گریویٹیشنل فورس. تو یہاں پہ بھی ایک فورس اپلائی ہوتا ہے جو اس بال پہ کون ایگزرٹ کرتا ہے، ارتھ اس پہ ایک فورس ایگزرٹ کرتی ہے، اس کو بولتے ہیں گریویٹیشنل فورس. تو اسی گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے یہ بال جو ہے موشن میں آئی. فار ایگزامپل ایک اور ایگزامپل ہے، ہمارے پاس ایک میگنیٹ ہے اور ہم نے یہاں پہ ایک آئرن نیل رکھا، ٹھیک ہے. تو آئرن نیل کو جب ہم نے یہاں پہ رکھا تو یہ میگنیٹ کیا کرے گا، یہ اس کو اٹریکٹ کرے گا، اس آئرن نیل کو یہ کرے گا اٹریکٹ. تو یہاں پہ بھی کیا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی ہم نے فورس اپلائی نہیں کیا، لیکن یہاں پہ جو فورس ہے وہ کون اپلائی کرتا ہے اس نیل پہ، وہ کرتا ہے اپلائی میگنیٹ. تو اس فورس کو ہم کہیں گے میگنیٹک فورس. تو یہاں پہ بھی فورس ضروری ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی جب بھی کوئی باڈی موشن میں لانی ہوگی تو اس کے لیے فورس اپلائی کرنا ضروری ہے. اب کیا ہے، اب ہم دیکھیں گے جو ہم نے گریویٹیشنل فورس، یہاں پہ گریویٹیشنل فورس کی ایگزامپل دیکھی اور ہم نے دیکھی میگنیٹک فورس کی ایگزامپل. یہاں پہ ہم نے کیا کیا، فار ایگزامپل یہ تھا نیل یہاں پہ، یا پہلے ہم ایک اور ایگزامپل دیں گے. فار ایگزامپل یہ کوئی آبجیکٹ ہے، اس کو مجھے موشن میں لانا ہے، تو میں کیا کروں گا، میں اس کو ٹچ کروں گا اور ٹچ کر کے اس پہ میں فورس اپلائی کروں گا تو یہ موشن میں آئے گا، ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ میگنیٹ اور نیل جو ہے یہ کانٹیکٹ میں
नहीं थे, ठीक है, ये कांटेक्ट में नहीं थे, लेकिन फिर भी इस पे एक फोर्स एग्जर्ट हुआ, मैग्नेटिक फोर्स, उसकी वजह से ये नील आया मोशन में, ठीक है। तो हम ऐसे कह सकते हैं, तो जो फोर्स, अगर हम फोर्स अप्लाई करेंगे और बॉडी मोशन में आएगी, तो यहाँ पे इट इज नॉट नेसेसरी कि हम यहाँ पे कांटेक्ट करें, ठीक है। कांटेक्ट यहाँ पे जरूरी नहीं है, यहाँ पे हमने कांटेक्ट किया लेकिन यहाँ पे कांटेक्ट हमने नहीं किया, ठीक है। तो फोर्सेस जो है ये दो टाइप्स के होते हैं, एक को हम बोलते हैं कांटेक्ट फोर्स, और दूसरे फोर्स को हम कहेंगे नॉन कांटेक्ट फोर्स। तो कांटेक्ट फोर्स हम किससे कहते हैं? कांटेक्ट फोर्स उससे हम कहते हैं जहां पे हम कांटेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल ये बॉडी है, यहाँ पे मैंने इसके साथ कांटेक्ट किया, ठीक है, इस पे फोर्स अप्लाई किया, तो ये इसको हम कहेंगे कांटेक्ट फोर्स। और जो मैग्नेटिक फोर्स है, तो यहाँ पे हमने कांटेक्ट में ये नहीं रखी, तो ये क्या है यहाँ पे, इसको हम कहेंगे कांटेक्टलेस फोर्स या नॉन कांटेक्ट फोर्स। इसी तरह हमने पढ़ा अभी ग्रेविटेशनल फोर्स, वो भी क्या है, वो भी है नॉन कांटेक्ट फोर्स, क्योंकि फोर्स किनके बीच यहाँ पे एग्जर्ट हुआ और किनके दरमियान था, एक तो इस बॉडी के दरमियान और अर्थ के दरमियान। यहाँ पे क्या था, हमने इन दो को, बॉल को हमने रखा किसी हाइट पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो बॉडी है और अर्थ थी, ये कांटेक्ट में नहीं थे, लेकिन फिर भी इस बॉल पे इस अर्थ ने फोर्स अप्लाई किया और इसको लाया मोशन में। तो यहाँ पे भी जो फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स, वो भी क्या है, वो है नॉन कांटेक्ट फोर्स, वो भी है नॉन कांटेक्ट फोर्स। तो नॉन कांटेक्ट फोर्स वो फोर्स होता है जहां पे कांटेक्ट नेसेसरी नहीं होता है, किसके लिए, किसी बॉडी को मोशन में लाने के लिए। और कांटेक्ट फोर्स वो फोर्स होता है जहां पे कांटेक्ट जरूरी होता है ताकि हम किसी बॉडी को मोशन में लाएं, ठीक है। तो होप आपको इतना सारा कुछ समझ आया होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे इनर्शिया के बारे में और न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन के बारे में। तो थैंक यू वेरी मच।